आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यू टीवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। रॉयल यू टीवी एक दफ़ा फिर एक वीडियो का हदिया लिए हुए आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की वीडियो में हम एक दफ़ा फिर सऊदी अरब के हालात के मुतालिक कुछ अपनी गुजारिशात को पेश करेंगे। इसके अलावा ताइवान के मसले पर बात होगी। आर्मीनिया और अज़रबैजान की जंग के मुतालिक एक छोटा सा तबसरा भी पेश किया जाएगा। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी हिट करें ताकि आप लोगों को हमारी वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशंस मिल सकें। इस वक्त सऊदी अरब के बदलते हुए हालात, कुदरती आफात, तमाम के तमाम इशारे ये मिल रहे हैं कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद बहुत करीब आ चुकी है, उनका ज़हूर का वक्त बहुत करीब आ चुका है। आइए बात करते हैं। जैसा कि हमने एक वीडियो आपके सामने पेश करी जिसमें ये बताया था कि एक शख्स ने खाना काबा के ऊपर कार से हमला करने की कोशिश करी लेकिन उसको गिरफ़्तार कर लिया गया। आखिर ये शख्स क्या चाहता था, ये सवालात अभी भी नमूदार हो रहे हैं। कुछ बताया नहीं जा रहा, ख़बरों में भी कुछ ज़िक्र नहीं मिलता है। इस वीडियो को अगर हम देखें तो यहाँ पर इस ड्राइवर को अरेस्ट कर लिया गया था। हमारे बहुत सारे दोस्त अहबाब ये बात कह रहे हैं कि ये शख्स नशे में था। गो के हम इस बात की तरदीद करते हैं, हमें नहीं लगता कि ये शख्स नशे में है। ये कोशिश कर रहा था कि खाना काबा के अंदर एंटर हो जाए। इसने कोशिश करी और वहाँ पर दीवार पर गाड़ी मारी और फिर कोशिश ये थी कि ये यहाँ से निकल कर अंदर दाखिल हो, लेकिन सिक्योरिटी गार्ड्स ने इसको घेर लिया। यकीनी तौर पर हम यहाँ देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में यहाँ पर बैरियर्स लगाए गए थे। आखिर बैरियर क्यों लगाए गए, किन वजूहात की बुनियाद पर ये बैरियर, जैसा कि आप इस वीडियो में देख भी सकते हैं कि ये बैरियर्स लगाए गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि अमूमी तौर पर जब हमने खाना काबा का दौरा किया था तो हमें किसी तरीके से भी ये बैरियर्स नज़र नहीं आए थे। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ये बैरियर्स क्यों लगाए गए हैं। यकीनी तौर पर खाना काबा की सिक्योरिटी को शदीद ख़तरात लाहक हैं, इसी वजह से आले सऊद के लोगों ने यहाँ पर बैरियर्स खड़े किए हैं। जैसा कि तमाम की तमाम खबरें आ रही हैं कि सऊदी अरब के शाही ख़ानदान में इंतहाई शदीद नफ़रत, मुनाफरत और कशीदगी पाई जाती है। तो हम इस बुनियाद पर यह बात कह रहे हैं कि अब ये लग रहा है कि आले सऊद की वजह से खाना काबा की सलामती को इंतहाई शदीद ख़तरा लाहक है। और सुम्मा माज़ल्लाह, अल्लाह ताला हमें माफ़ करे कि अगर कोई ऐसी वाक़यात पेश आने वाले हैं, खाना काबा में जाकर कुछ लोग ऐसी कोशिश कर रहे हैं कि वो नुकसान पहुँचाएँ, तो उसमें महसूस ये होता है कि आले सऊद के लोगों का भी हाथ हो सकता है। जैसा कि हम अपनी मुख्तलिफ़ अहादीस में जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सियासत्ता में बयान हुई हैं और दीगर दूसरों में अहादीस में उनका तज़किया पेश करते हुए ये बात कह चुके हैं कि दज्जाल जो है वो बुनियादी तौर पर लगता ये है कि नश्त के लोगों में से नमूदार होगा, मशरिक़ के अरब के मशरिक़ में से नमूदार होगा। और महसूस ये होता है कि शायद उसका ताल्लुक़ भी आले सऊद से पॉसिबल हो सकता है। अब हम ये दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला मुसलमानों में इतना फ़हम और शऊर पैदा कर दे कि वो खाने काबा की तवल्लियत को आले सऊद से छुड़ाने के लिए कोशिश करें, उसके लिए कोशिश हो जाएं, ताकि जो है मज़ीद जो है फिर हमें एक इस्लामी खिलाफत की और हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद की तैयारी करते हुए हमें मुसलमान मिलें। एक और बड़ी ख़बर जो हालिया दिनों में सामने आई, अल-खुबर नाम के एक इलाके में, हम आपको नक्शे में भी दिखाएंगे कि अल-खुबर नाम का ये इलाका कहाँ पाया जाता है। सऊदी अरब में 19 अक्टूबर को यहाँ पर एक बड़ा लैंडस्लाइड हुआ, ज़मीन में धंसने का एक वाक़या पेश आया। आइए इसको देखते हैं। इससे महसूस ये होता है कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद बड़ी करीब आ चुकी है। जैसा कि हम ये बात जानते हैं, हदीस में पढ़ते हैं, मशहूर व मारूफ हदीस जिसमें ये बात बयान की गई है कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की लिए जो इनकी मुखालफत में एक लश्कर शाम से रवाना होगा और फिर उसे मक्का और मदीना के दरमियान बैदा नामी मुकाम में धंसा दिया जाएगा। आइए इस वीडियो को देखते हैं जिसमें आप ये देख सकते हैं कि एक शख्स नीचे जाता है, फिर ये लैंडस्लाइड होता है और फिर एक बड़ा गड्ढा यहाँ पर बन जाता है। इसको दोबारा देखते हैं। इस वीडियो में आप ये बात साफ देख सकते हैं कि ये गड्ढा बन रहा है। बात की आने वाली उसमें देख सकते हैं अल्लाह ने इस शख्स को बचाया, लेकिन आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये लैंडस्लाइड हुआ है और गाड़ियाँ धंस गई हैं। ये बड़े सिंक होल पूरी दुनिया में इस वक्त
बन रहे हैं और ज़मीन में धंसा देने का वाक़या ये अल-खुबर नाम के इस प्रोविंस में पेश आया। अब ये बात महसूस हो रही है कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद बहुत ही करीब आ चुकी है। आइए उन हदीस को पढ़ते हैं, देखते हैं कि उनमें क्या लिखा है। इसमें काफ़ी सारे लोग भी ज़ख्मी होने की इतलात मिली हैं, काफ़ी गाड़ियों के नुकसान पहुँचने की भी इतलात मिली हैं। अगर अल-खुबर नाम के इस इलाके को देखें तो ये बहरीन के करीब पाया जाता है। दम्माम का इलाका बुनियादी तौर पर ये छोटा सा एक प्रोविंस है जहाँ पर यह वाक़या पेश आया। तो अब महसूस ये होता है कि हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की आमद बहुत करीब आ चुकी है। आइए पढ़ते हैं उस मशहूर हदीस को जो सुनन अबू दाऊद में बयान होती है। हज़रत उम्मे सलमा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, एक खलीफा बादशाह के मनने पर इख्तलाफ वाक़ होगा, फिर एक शख्स मदीने से निकलेगा और मक्का की तरफ भाग जाएगा। मक्का के लोग इसके पास आएंगे, इसको घर से बाहर निकाल कर लाएंगे और हजर अस्वद और मुकाम इब्राहिम के दरमियान इसके हाथ पर बैत करके इसको अपना खलीफा बना लेंगे। हालांकि वो शख्स इससे नाखुश होगा। ये शख्स इमाम मेहदी होंगे। फिर शाम के बादशाह की तरफ से इसके मुकाबले के लिए एक लश्कर भेजा जाएगा जिसको मक्का और मदीना के दरमियान मुकाम बेदा में ज़मीन में धंसा दिया जाएगा। जब लोगों को खबर पहुँचेगी और यह हाल मालूम होगा तो शाम के अब्दाल और इराक़ के बहुत से लोग इनकी खिदमत में हाजिर होंगे और इनके हाथ पर बैत करेंगे। तो यहाँ पर यह महसूस होता है कि अब इस तरह के वाक़यात, जैसा कि हमने आपको इस वीडियो में दिखाया भी कि यहाँ पर एक बहुत बड़ा सिंक खोल नमूदार हुआ जिसमें ज़मीन में धंसने का ये वाक़या बहुत सारी गाड़ियों का पेश आया, सऊदी अरब में पेश आया। तो अब ये लग रहा है कि ये आहिस्ता आहिस्ता ये वाक़यात बढ़ेंगे और ज़मीन के अंदर जो इस तरह के होल्स पैदा हो रहे हैं, तो ये क्वाइट पॉसिबल ये है कि जब हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होगा तो फिर एक बड़ा ऐसा हादसा पेश आएगा जिसके बाद जो है ये ज़मीन में धंसा देने का वाक़या पेश आएगा। अगर हम किताबुल फितन में जाकर देखें तो हमें बहुत ही खूबसूरत हदीस वहाँ पर मिलती है। किताबुल फितन इमाम नुएम बिन हम्माद की मुरतब करदा अहादीस पर मुश्तमिल है। बहुत ही खूबसूरत किताब। हम बार बार अपने व्यूवर्स को ये एडवाइस देते हैं कि इस किताब को पढ़ें और इसमें जो अहादीस हैं उन पर गौर करें। आइए इस किताब की हदीस नंबर 890 को पढ़ते हैं जो मशहूर व मारूफ सियासता की किताबों में भी मौजूद है, जिसमें सही मुस्लिम, किताबुल फितन, सुनन निसाई, सुनन इब्न माजा और मसनद अहमद बिन हम्बल, इसके अलावा जो है क्या कहते हैं इसको रिवायत किया गया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन सफ़वान से भी रिवायत किया जाता है। आइए पढ़ते हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हुए सुना कि एक लश्कर जानिब मगरिब की तरफ से इस घर बैतुल्लाह के इरादे से आएगा। यानी मगरिब की तरफ जो महसूस ये होता है कि उससे मुराद जो है वो शाम का इलाका ही हो सकता है। लेकिन जब ये लोग मुकाम बेदा पहुँचेंगे तो इन्हें धंसा दिया जाएगा। फिर पीछे वाले उनको देखने के लिए आएंगे तो वो भी इसी अजाब में मुब्तला कर दिए जाएंगे। यानी ये एक बहुत बड़ा लश्कर हो सकता है जिसके आगे वाले हिस्से को सबसे पहले जो है वो ज़मीन में धंसाया दिया जाएगा, यानी लैंडस्लाइड होगा, सिंक होल बनेगा जिसमें जो है ये पूरा लश्कर धंस सकता है। और फिर अगर जो पीछे रह जाने वाले लोग होंगे वो भी आगे बढ़ेंगे क्योंकि लाजमी तौर पर उनको मार्च करने का हुक्म मिलेगा, तो उनको भी धंसा दिया जाएगा। जो शख्स इनमें से मजबूर होगा और बजाय बाजबरो करहा शामिल हुआ होगा उसका भी यही हशर होगा। फिर अल्लाह ताला इनमें से हर एक इंसान का इसकी नीयत के मुताबिक हशर करेंगे। यानी जो लोग क्या कहते हैं इसमें ज़बरदस्ती शामिल किए गए होंगे, अल्लाह ताला उनकी नीयत के मुताबिक जो है क़यामत वाले दिन उनका फ़ैसला फरमाएगा। और उनकी नीयत नहीं होगी तो उम्मीद ही हम करते हैं और दीगर जैसे कि दूसरी अहादीस में बयान भी होता है कि अल्लाह ताला शायद उनको माफ़ फरमा देंगे। आइए पढ़ते हैं हदीस नंबर 891। मोहम्मद बिन अली रहमतुल्लाह ने बयान किया कि मक्का मुकर्रमा में एक शख्स पनाह लेगा जिसकी तरफ 70,000 लश्करी भेजे जाएंगे जिनका सिपह सलार बनु कलब का एक शख्स होगा। जैसा कि हम ये बात बयान कर चुके हैं कि इस वक्त कल्लाबिया नाम का एक फ़िरका, एक कबीला बुनियादी तौर पर शाम में काबिज़ है जिसको हम हाफिजुल हसद का कबीला कहते हैं। ये लोग अब जो है वो शाम में काबिज़ हैं, तो इन्हीं की तरफ से पॉसिबिलिटी है कि एक लश्कर भेजा जाएगा। जब ये लोग घाटी तक पहुंचेंगे तो इनका पहला आदमी घाटी में से ना निकला होगा और आखिरी आदमी दाखिल हो जाएगा। तब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आवाज़ देंगे, बैदा बैदा बैदा,
یہ آواز سارا مشرق اور مغرب سنے گا، وہ کہیں گے ان سب کو پکڑ لو کیونکہ ان میں کوئی خیر نہیں، لیکن ان کی ہلاکت کی طرح پہاڑ پر بکریاں چرانے والے ایک شخص کو ہی صرف ہوگی۔ جب یہ لوگ دھسیں گے تو وہ انہیں دیکھ رہا ہوگا، وہ اہل مکہ کو ان کی بابت بتائے گا تو وہ پناہ لینے والا شخص یہ سنتے ہی مکہ سے نکل جائے گا۔ یعنی یہاں پناہ لینے والے شخص کے متعلق بات کی گئی کہ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام جب سنیں گے کہ وہ لشکر دھسا دیا جائے ہے تو وہ مکہ سے روانہ ہو جائیں گے، اور پھر لوگوں کو یقین آ جائے گا کہ یہ حضرت امام مہدی علیہ السلام ہی ہیں جو کہ جن کا ظہور ہو چکا ہے۔ آئیے ایک اور حدیث پڑھتے ہیں، حدیث نمبر 892۔ حضرت یوسف بن ذی کربات نے کہا، جب مصر میں موجود سفیانی کو معلوم ہوگا تو وہ مکہ مکرمہ میں موجود پناہ گزین شخص کی طرف ایک لشکر روانہ کرے گا۔ یہ لوگ مدینہ منورہ کو واقعہ حرہ سے بھی زیادہ ویرانہ بنا دیں گے۔ جیسا کہ ہم نے اگلی دوسری ویڈیوز میں بھی یہ ذکر کیا تھا کہ ایک واقعہ ایسا ہی پیش آئے گا جیسے حرہ کا واقعہ پیش آیا تھا۔ حرہ کا واقعہ جو ہے وہ یزید کے زمانے میں پیش آیا، جس میں بے شمار صحابہ اکرام کو شہید کیا گیا، صحابیات کی آبرو ریزی کی گئی، بے حرمتی کی گئی، اور اس کے بعد جو ہے پھر جیسا کہ ہم یہ بات جانتے ہیں کہ پھر حضرت عبداللہ بن زبیر کے لیے اس لشکر نے جو ہے وہ آگے بڑھ کر خانہ کعبہ کا محاصرہ کر لیا تھا، اور 3 دن تک وہاں پر حجاج بن یوسف کی سربراہی میں خانہ کعبہ پر سنگباری ہوتی رہی تھی۔ تو یہ تاریخ کے کچھ واقعات ہیں جن کو ہم نے ذکر کیا۔ جب مقام پیدا پہنچیں گے تو انہیں زمین میں دھسا دیا جائے گا۔ اب ایک اور حدیث پڑھتے ہیں۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ملک شام سے مکہ مکرمہ کی طرف ایک لشکر بھیجا جائے گا، جب یہ لوگ مقام بیدا پہنچیں گے تو انہیں دھسا دیا جائے گا۔ بہرحال یہ باتیں ہمیں ملتی ہیں۔ ایک اور حدیث پڑھتے ہیں۔ حضرت کعب احبار نے فرمایا، مدینہ منورہ کی طرف 12,000 افراد پر مشتمل لشکر بھیجا جائے گا، مگر انہیں مقام بیدا میں دھسا دیا جائے گا۔ ہم یہ بات پہلے بھی اپنے تجزیات میں پیش کر چکے ہیں کہ پاسبلٹی یہ ہے کہ اس میں مصری، شامی اور وہ لوگ جو اس وقت اسلام کے خلاف اکٹھے ہو رہے ہیں، جس میں فرانس کا لشکر بھی ہو سکتا ہے، روس کے لوگ بھی ہو سکتے ہیں، اور کوئی پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس میں ایران کے لوگ بھی شامل ہوں۔ واللہ عالم بالصواب۔ دیکھتے ہیں جب صورتحال سامنے آئے گی تو ہی پھر ہمیں پتہ چل سکے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کی قیادت میں ان کے گرد جمع ہونے کی توفیق دے، اور جب ان کا ظہور ہو جائے تو پھر ہمیں ان کے ہاتھ پر بیعت کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اب تھوڑی سی بات کرتے ہیں آذربائیجان اور آرمینیا کی جنگ کے متعلق۔ اس وقت خبریں یہ آ رہی ہیں کہ آذربائیجان کا دورہ کیا ہے ترکی کے وزیر خارجہ نے، کیونکہ پچھلے دنوں 1-2 دن پہلے یہ خبریں اڑتی بھی آئیں کہ روس نے اپنی حمایت کا اعلان دلایا ہے اور کہا ہے کہ اگر جنگ آرمینیا تک پہنچتی ہے تو ہم یقینی طور پر آرمینیا کی مدد کریں گے۔ بڑے حالات خراب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور ترکی اور اب روس آمنے سامنے آ چکی ہیں۔ وہ صورتحال پیدا ہو رہی ہے جو حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد کے وقت پیدا ہو جائے گی، اور کوائٹ پاسبل یہ ہے کہ اب یہ محسوس ہو رہا ہے، جیسا کہ ہم اپنے متعدد بار اپنی ویڈیوز میں یہ بات کہہ چکے ہیں کہ ترکی کا گھیراؤ ہو رہا ہے، اور آہستہ آہستہ اس جنگ کے اثرات نظر آ رہے ہیں۔ فرانس میں بھی اس وقت جو حالات پیدا ہوئے آپ یہ بات جانتے ہیں۔ ابھی تھوڑے ہی دنوں پہلے ایک گریک آرتھوڈاکس عیسائی پادری کو نشانہ بنایا گیا۔ بہت ہی عجیب و غریب بات کہ اس کو کیوں نشانہ بنایا گیا۔ اس کے علاوہ آسٹریا میں ایک چرچ میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ ترک نوجوان داخل ہوئے جہاں انہوں نے اللہ اکبر کے نعرے لگائے۔ فرانس میں بھی اس سے پہلے یہ خبریں مل رہی ہیں کہ ایک شخص کو سر قلم کر دیا گیا جو کہ ایک چرچ کا گارڈ تھا، سیکیورٹی گارڈ تھا۔ اس کے علاوہ بھی اور بھی دیگر دوسرے واقعات آ رہے ہیں۔ صدر میکرون نے بھی اسلام کے خلاف جنگ کا اعلان کیا ہے، تو محسوس ہو رہی ہے بات کہ ایک بڑا اتحاد ہمیں ترکی کے خلاف بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ان تمام واقعات کے پیچھے جو نمودار ہوئے، ایک تو کرونا وائرس کا بھی ذمہ داریوں سے جو ہے وہ اپنا سر چھپا لینا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی ہے کہ ترکی کے خلاف ایک بڑا اتحاد بنایا جائے جس میں عرب ممالک بھی شامل ہوں۔ آج ہی متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ نے یہ بیان دیا کہ وہ فرانس کے صدر کی حمایت کرتے ہیں۔ جو کچھ بھی انہوں نے بیانات دیے ہیں، جیسا بھی کیا ہے، تو اس سے یہ بات جو ہے ثابت ہوتی ہے کہ
فرانس کو اب متحدہ عرب امارات کی حمایت حاصل ہو رہی ہے، اور جیسا کہ ہم اپنی دیگر ویڈیوز میں یہ بات کہہ چکے ہیں کہ متحدہ عرب امارات کی ریاست ایک کمپلیٹلی طور پر ایک دجالی ریاست کے طور پر سامنے آ رہی ہے، اور کوئی پاسبلٹی یہ ہے کہ دجال کے ہیڈ کوارٹر بھی متحدہ عرب امارات دبئی میں ہی واقع ہو۔ اب آپ بات کرتے ہیں تھوڑی سی آخر میں تائیوان کے مسئلے پر۔ اس وقت زبردست حالات تائیوان کے اوپر جنگ کے بادل آہستہ آہستہ منڈلا رہے ہیں۔ آج ہی 8 کے قریب جو ہے چائنیز فائٹر جیٹس نے تائیوان کے فضائی حدود کی خلاف ورزی کری، جس میں اب محسوس یہ ہو رہا ہے کہ بڑے تعداد میں انہوں نے جنگی طیاروں نے بھی حصہ لیا، جس میں جو ہے Y-8 ریکونیسنس پلینز 2 کے قریب سکوئی 30 یعنی SU-30، اس کے علاوہ جو ہے ایک اینٹی سب مرین Y-8 شانگسی طیارے نے بھی حصہ لیا، اور پھر دیگر دوسرے جہاز جن میں جو ہے تقریباً 2 کے قریب چنگدو J-10 فائٹر جیٹس بھی تھے، اور اس کے علاوہ شینیانگ فائٹر جیٹس بھی موجود تھے۔ تو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ اس وقت چائنا پوری طریقے سے کنٹرول کر چکا ہے۔ محسوس یہ ہو رہا ہے کہ وہ آہستہ آہستہ جو ہے تائیوان کے الیکٹرانک سسٹم کو جام کرے گا، اور اس کے بعد پھر ایک ایئر انویژن شروع ہو سکتا ہے، جیسا کہ اب ہم اپنی پچھلے تجزیوں میں کچھ کہہ رہے تھے، لیکن اب محسوس ہوتا ہے کہ ایمفیبیس اسالٹ ہونے کے چانسز کافی ممکن نہیں ہیں۔ اگر نومبر میں کوئی حملہ ہوتا ہے تو وہ بائی ایئر ہوگا، جس میں پیراٹروپرز کی بڑی پیمانے پر جو ہے وہ انوالومنٹ ہو سکتی ہے، اور جیسے کہ قرآنی آیات کی بھی ہم نے مثال دی تھی، جس میں سورہ الانبیاء کی آیات کو ہم نے پیش کیا تھا، آیت نمبر 96 کو، اور اس کی بنیاد پر یہ کہی گئی تھی بات کہ شاید کوئی پاسبلٹی یہ ہے کہ یہ یاجوج ماجوج جو چائنیز ہیں وہ ایئر ٹروپس کو اب پیراٹروپرز کو یہ یوز کر سکتے ہیں، اور بڑے پیمانے پر پیراٹروپرز جو ہیں وہ استعمال ہو سکتے ہیں تائیوان کے معاملے میں۔ اور یہ بات ہم نے اس تجزیے میں بھی پڑھی ہے کہ قریباً 30 سے 40 ہزار پیراٹروپرز اس وقت تیار بیٹھے ہوئے ہیں، جس کو چائنیز پلینز لے کر جائیں گے۔ سب سے پہلے مرحلے میں ریڈار سسٹم کو ناکام بنایا جا سکتا ہے، تائیوان کے میزائل سسٹم کو ناکام بنایا جا سکتا ہے، الیکٹرانک سسٹم کو ناکارہ کیا جا سکتا ہے، اور پھر اس کے بعد جو ہے آسانی سے چائنیز پیراٹروپرز جو ہیں وہ لینڈ کر سکتے ہیں۔ یہاں ایک بات اور ایک آپ کو بتاتے چلیں، ایک قابل دلچسپ بات، ایک قابل ذکر بات، کہ چائنیز جو ہیں پہلی دفعہ جب انہوں نے ڈرل شروع کری ہیں تو یہ بات وہ کر رہے ہیں کہ جو ایئر ایکٹیویٹی کے ذریعے یعنی ہوائی جہازوں کے ذریعے بڑے بڑے ٹرک اور بڑے بڑے ٹینکس اور بڑی بڑی بختر بند گاڑیاں آرمڈ وہیکلز جو ہیں وہ پیراشوٹس کے ذریعے وہ کسی بھی علاقے میں اتاری جا سکیں۔ تو یہ انتہائی دلچسپ سیناریو ہمیں نظر آ رہا ہے، دیکھتے ہیں کہ صورتحال کس طرف جاتی ہے۔ آہستہ آہستہ ہم اس سچویشن کی طرف بڑھے ہیں، جیسا کہ فارن منسٹر جو تائیوان کے ہیں انہوں نے یہ بیان تائیوان فوکس کو دیتے ہوئے کہا کہ فوکس تائیوان کو یہ بیان دیتے ہوئے کہا کہ محسوس یہ ہوتا ہے کہ US پریزیڈنشل الیکشن کے ہفتے میں 3 نومبر والے ہفتے میں تائیوان پر حملہ ہو سکتا ہے۔ پوری طریقے سے تائیوانی لوگ اس وقت یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ حملہ ہونے جا رہا ہے، والعالم بسواب دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، کیا چائنا اس بلف کر رہے ہیں یا وہ صرف اور صرف پریشر کو آگے بڑھا رہے ہیں، کیا ان کو کوئی جلدی نہیں ہے، وہ آہستہ آہستہ حملہ کریں گے یا کیا ہوگا یہ تو وقت بتائے گا۔ لیکن 31 اکتوبر کو پریزیڈنٹ سائی جو کہ تائیوان کی پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے ایک سیکیورٹی میٹنگ کو بلاتے ہوئے یہ بات کہی تھی کہ ہمیں پوری طرح تیار رہنا ہوگا۔ تائیوان میں اس وقت کیموفلاج کر دی گئی ہیں بہت بڑی بڑی بختر بند گاڑیاں، اس کے علاوہ ٹینکس کو بھی کیموفلاج کیا گیا ہے۔ کوشش یہ تائیوانی لوگوں کی طرف سے ہوگی کہ وہ اربن وارفیئر کی طرف جائیں، لیکن ہمیں نہیں لگتا کہ کوئی ایسی پاسبلٹی نظر آتی ہے۔ تائیوانی شاید آسانی سے چائنیز مین لینڈ کے انویژن کو قبول کر سکتے ہیں، اور کوائٹ پاسبل یہ بھی سیناریو ہو سکتا ہے کہ ری یونیفیکیشن ہو جائے، تائیوان جو ہے وہ چائنا کے پاس چلا جائے اور کوئی بڑے پیمانے پر جنگ نہ ہو اور امریکہ کی طرف سے بھی کوئی رسپانس نہ آئے، کیونکہ اس وقت الیکشن کا زمانہ ہے، امریکہ بھی چاہے گا کہ وہ چائنا سے نہ بگڑے۔ تو اس صورتحال میں یہ ہمارا انالیسس جو ہے وہ زیادہ ہمیں اغلب خیال ہمیں نظر آتا ہے، یہ ہمارا ذاتی قوی رائے ایسا ہے کہ کوئی اتنا بڑا جو ہے امریکہ کی طرف سے ریئیکشن نہیں آئے گا اور آسانی سے تائیوان پر قبضہ ہو جائے گا۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔